उनके साथ 7-8 लोग होते थे जो नुसरत साहब को उठा के ले जाते। बख्शी साहब ने बाहर आके देखा, रो पड़े। नाज़रीन, पाकिस्तान की सोनी धरती ने एक ऐसा फनकार पैदा किया है जिसके लिए लंदन के गुरुद्वारों में इबादत की जाती रही, जापान की इबादत गाहों में शमे रोशन हुई और अफ्रीका से लेकर अमेरिका तक उसकी लंबी जिंदगी की दुआएं मांगी गई, मगर वो गफलत और लापरवाही से महज 49 साल की उम्र में खालिक़े हकीकी से जा मिला। और ये नाम अजीम गुलकार नुसरत फतेह अली खान का है, और मैं तो उसे गुलकार से बढ़कर एक मुबल्लग मानता हूँ जिसके कलाम हमारे लिए ईमान अफरोज़ी का जरिया है। वो वाहिद पाकिस्तानी हैं जिन्हें ऑस्ट्रेलिया से लेकर बरतानिया तक, अफ्रीका से लेकर अमेरिका तक और चीन से लेकर जापान तक हर मुल्क में, हर खित्ते में पजीराई मिली। उन्होंने बॉलीवुड के म्यूजिक में नई जहत मुतारिफ करवाई। कौन सा बड़ा भारतीय गुलकार है जो नुसरत फतेह अली खान का गर्विदा न हो। आज भी उनके गीत गाकर गुलकार करोड़ों रुपए कमा लेते हैं और फिल्में अरबों रुपए का बिजनेस कर जाती हैं। उनकी बनाई हुई कंपोजिशंस आज तक मौसीकारों के लिए अजूबा हैं। उनके ऊंचे सुर आज तक हमारे कानों में रस खोलते हैं, हमारी रूह को तस्कीन देते हैं। उनकी अज़मत की मिसाल इस बात से भी ली जा सकती है कि मकबूल तरीन इंग्लिश मौसीकार पीटर गैब्रिएल को अपनी फिल्म के लिए खास तरह के आलाप की जरूरत थी। उन्होंने मशरिक से लेकर मगरिब तक, शुमाल से जुनूब तक दुनिया के तमाम बड़े से बड़े गुलकारों को मौका दिया, मगर कोई भी गुलकार इस म्यार पर पूरा न उतरा के मतलूबा कैफियत से भरपूर, दिल मोह लेने वाली, दिलों में सरायत कर जाने वाली आवाज निकाल सके। और फिर उसकी खुशकिस्मती के उसकी मुलाकात नुसरत फतेह अली खान साहब से हुई। खान साहब ने गैब्रिएल की फिल्म के लिए जो आवाज रिकॉर्ड करवाई वो आज भी तारीख का हिस्सा है और पूरे यूरोप में नुसरत फतेह अली खान का डंका बजना शुरू हो गया। हजारों इंग्लिश बोलने वालों के मजमा में नुसरत फतेह अली खान का कंसर्ट करवाया गया, जहां पर उन्होंने कैफियत से भरपूर महज सुरों पर मुबनी आवाज निकाली और अंग्रेज उस पर झूम उठे। और ये एजाज भी सिर्फ और सिर्फ नुसरत फतेह अली खान के पास रहा कि जब उन्होंने न्यूयॉर्क के सेंट्रल पार्क में दमादम मस्त कलंदर गाया तो दुनिया भर की अकवाम इस कैफियत में झूम उठी, गोरियों को मस्ती में झूमते देखा गया। मगर अफसोस, सद अफसोस की एक गफलत भरे इंजेक्शन ने हमसे हमारा लाजवाल असासा छीन लिया, हमसे हमारा गोहरे नयाब ले लिया गया। और ये बात हमें और भी खून के आंसू रुलाती है कि इतने बड़े फनकार के लिए डॉक्टर क्यों कर मौजूद न थे। वो सारी रात किस तरह बिस्तरे मर्ग पर तड़पते रहे और उनके लिए कोई डॉक्टर न आया। उनके घर वालों को उनकी बीमारी की खबर क्यों न दी गई, इजाजत लिए बगैर क्यों कर डॉक्टर्स ने उन्हें इंजेक्शन लगाया जो उनकी मौत का सबब बना और हमारा रोशन सितारा हमेशा हमेशा के लिए बुझ गया। नुसरत फतेह अली खान की बीमारी और आखिरी 7 दिनों की कहानी इंतहाई दर्दनाक और रुला देने वाली है। खान साहब अपने काम से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे। वो दिन रात काम में मसरूफ रहते, वो पूरी दुनिया में सफर करते रहते। उनकी सुबह यूरोप में और रात ऑस्ट्रेलिया में होती, दिन अमेरिका में चढ़ता और भारत में गुरूब होता। उनके साथी बताते हैं कि वो बहुत कम सोते थे और सब हैरान होते कि खान साहब इतना काम किस तरह कर लेते हैं, मगर वो ऐसे ही थे और इतना मुकाम हासिल करने के बावजूद इंतहाई आजिज थे। उन्हें जहाँ से भी सीखने का मौका मिला, वो कोई छोटा हो या बड़ा, वो खुद चलकर वहाँ गए। लेकिन इस अनथक मेहनत का उनकी सेहत पर बहुत बुरा असर हुआ। नुसरत फतेह अली खान का वजन बहुत बढ़ गया था और उनके रफीक उन्हें उठाकर लेकर जाते थे। उनके लिए चलना मुहाल हो गया था और इसके साथ साथ उन्हें गुर्दों का भी मर्ज लाहिक हो गया था। खान साहब इस पर ज्यादा तवज्जो दिए बगैर अपने काम में मसरूफ रहे, लेकिन जब इसका दर्द सहना मुहाल हो गया तो उन्होंने इलाज की गर्ज से अमेरिका जाने का फैसला किया। नुसरत फतेह अली खान प्रोग्राम के मुताबिक 9 अगस्त 1997 को इलाज की गर्ज से अमेरिका के लिए रवाना हुए, लेकिन लंबे सफर की थकावट की वजह से उन्होंने लंदन में रुकने का फैसला किया। अभी उन्होंने मकामी होटल में चेक इन ही किया था कि उनकी तबीयत बिगड़ गई। तकलीफ ज्यादा होने पर उन्हें मकामी अस्पताल बोपा क्रोमवेल हॉस्पिटल ले जाया गया। खान साहब की हालत देखते हुए डॉक्टरों की जानिब से डायलिसिस करने का फैसला किया गया। उनके मुताबिक अमेरिका में भी इलाज करवाने के लिए डायलिसिस करवाना जरूरी था, इसलिए उनके डायलिसिस का फैसला हो गया। जो लोगों को पता चला, हर मजहब से ताल्लुक रखने वाले लोग अस्पताल पहुंचना शुरू हो गए। कई अहम शख्सियात उनसे मिलने के लिए रोजाना आया करती थीं, जिनमें से 2 की मोहब्बत गैर मामूली वाकयात से भरपूर काबिल तस्करा है। मारूफ क्रिकेटर जावेद मियांदाद भी उन दिनों लंदन में थे। जब उन्हें खान साहब का पता चला तो वो अस्पताल पहुंचे और मामूल के
کے مطابق ہسپتال جانے لگے۔ جاوید میانداد کی نصرت فتح علی خان صاحب سے محبت بڑی ہی غیر معمولی تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ وہ خان صاحب کی ٹانگیں بھی دبایا کرتے تھے اور یہ ان کی عقیدت تھی، حالانکہ وہ خود ایک بہت بڑے سٹار تھے۔ دوسری جانب ملکہ ترنم کا خطاب حاصل کرنے والی پاکستان کی سب سے بڑی فیمیل گلوکارہ نور جہاں بھی ان دنوں علاج کروانے کے لیے لندن میں مقیم تھی۔ نور جہاں روزانہ صبح اور شام ویل چیئر پر بیٹھ کر خان صاحب سے ملنے جایا کرتی تھی۔ دونوں گھنٹوں بیٹھ کر ایک دوسرے سے باتیں کرتے اور نور جہاں خان صاحب کی ڈھارس بنداتی، انہیں تسلیاں دیتی کہ آپ بہت جلد صحت یاب ہو جائیں گے۔ 5-6 دن یہ سلسلہ چلتا رہا۔ 15 اگست کی صبح نصرت فتح علی خان صاحب کی طبیعت بگڑ گئی۔ پتہ چلا کہ ڈائلسس کے دوران نالیاں تبدیل نہ کرنے کی وجہ سے انہیں ہیپاٹائٹس A، B اور C ہو گیا ہے۔ خان صاحب کی حالت بد سے بدتر ہوتی جا رہی تھی، مگر ان کے گھر والوں کو اس سے بے خبر رکھا گیا۔ ان کی اکلوتی ننھی بیٹی اپنے بابا کے انتظار میں تھی۔ ان کی بیگم اپنے سہاگ کا رستہ دیکھ رہی تھی، مگر بدقسمتی سے وہ کبھی واپس نہ آ سکے۔ ایک جاہل اور غافل ڈاکٹر نے ہیپاٹائٹس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک انجیکشن لگا دیا۔ اس انجیکشن کے بارے میں کسی پینل سے، کسی سینئر ڈاکٹر سے کوئی مشورہ نہ کیا گیا۔ اس دن جب نور جہاں نصرت فتح علی خان صاحب سے ملنے آئیں تو ویل چیئر سے اٹھ کر ان کے ساتھ بیڈ پر بیٹھ گئیں، انہیں تسلیاں دیں، مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ دوسری جانب سکھ کمیونٹی کی جانب سے لندن کے گردوارے میں 3 دنوں سے خان صاحب کی صحت یابی کے لیے دعائیں مانگی جا رہی تھی اور اس عبادت میں بچے، بوڑھے، عورتیں، تمام لوگ شریک تھے۔ پورے پاکستان میں خصوصی مجالس کا اہتمام کیا گیا تھا۔ خان صاحب کے گھر والوں سمیت ہر طرف سب اچھے کی خبریں دی جا رہی تھیں۔ رات کو خان صاحب کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی اور انہیں نرسوں نے ایمرجنسی وارڈ میں داخل کرنے کا فیصلہ کیا۔ نور جہاں جو شام کو تیمارداری کے لیے ملنے آئی تھی، خان صاحب کی حالت دیکھ کر وہیں رک گئیں۔ اس رات جب نور جہاں اور دیگر لوگ خان صاحب کے کمرے میں بیٹھے ان کی جلد صحت یابی کے منتظر تھے، خان صاحب اپنے آخری لمحات گزار رہے تھے۔ ستم ظریفی دیکھیے کہ نرسوں کی جانب سے اس ڈاکٹر کو کال کی گئی، مگر اس نے ٹال مٹول کی اور صبح آنے کا کہا۔ دوسری جانب خان صاحب کی حالت بگڑتی جا رہی تھی۔ خان صاحب ساری رات اسی تکلیف میں مبتلا رہے، لیکن لندن کے ورلڈ کلاس ہاسپٹل میں ان کے لیے ایک ڈاکٹر بھی میسر نہ تھا۔ صبح کے 4 بجے وہ جاہل ڈاکٹر آیا، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ خان صاحب اپنی آخری سانسیں لے رہے تھے۔ وقت پر علاج نہ ہونے کی وجہ سے ان کا پیٹ سخت ہو گیا تھا اور کچھ ہی گھنٹوں بعد یہ گوہر نایاب جہاں سے آیا تھا وہیں لوٹ گیا۔ نصرت فتح علی خان شہنشاہ قوالی 16 اگست 1997 کی صبح کو اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کے انتقال کی خبر نے پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیا تھا۔ بالی ووڈ ہو یا ہالی ووڈ، ہر طرف ان کے انتقال کی خبریں نشر ہو رہی تھیں۔ انٹرنیشنل میڈیا پر خان صاحب کے انتقال کی خبر سب کے لیے اولین ترجیح بن گئی تھی اور جب یہ خبر پاکستان پہنچی تو پورے پاکستان میں کوہرام برپا کوئی اس منحوس خبر پر یقین کرنے کو تیار نہ تھا۔ ان کی ننھی بیٹی جو اپنے بابا کے انتظار میں تھی یتیم ہو چکی تھی۔ اتنے بڑے فنکار کے گھرانے کا کوئی سہارا نہ تھا۔ ان کے جنازے میں لاکھوں لوگوں نے شرکت کی۔ بتایا جاتا ہے کہ خان صاحب کے دوست چاہتے تھے کہ انہیں داتا صاحب یا کسی بڑے مزار کے احاطے میں سپرد خاک کیا جائے اور ایک مزار تعمیر کیا جائے، لیکن وقت کی قلت پر انہیں فیصل آباد میں ہی دفنا دیا گیا اور کبھی دوبارہ ان کی کوئی یادگار نہیں بنائی گئی۔ نصرت فتح علی خان نے چند دہائیوں میں صدیوں کا کام کر دیا تھا، مگر جتنا انہوں نے دنیا کو دیا تھا اس سے بہت کچھ زیادہ وہ اپنے ساتھ ہی واپس لے گئے۔ انہیں سانسوں نے موقع ہی نہ دیا کہ وہ اپنا فن پوری طرح سے بکھیر سکیں۔ نصرت فتح علی خان صاحب کی وفات کے بعد ان کی بیگم نے مطلوبہ ہاسپٹل پر کیس کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے لیے وہ لندن بھی گئیں۔ ان جاہل ڈاکٹر سے جسٹیفیکیشن مانگی گئی اور جب وہ اس پر پورے نہ اترے تو خان صاحب کی بیگم صاحبہ نے ہاسپٹل پر کیس کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن جب کسی بھی رشتہ دار نے سپورٹ نہ کیا تو وہ بھی پیچھے ہٹ گئیں کہ وہ ایک عورت ہو کر کس طرح سے کیس لڑیں گی۔ وہ رشتہ دار جو خان صاحب کے صدقے سے پیسے کما رہے تھے اور آج ان کا فن بیچ کر کروڑ پتی ہو چکے ہیں، انہوں نے خان صاحب کی بیٹی اور بیوہ سے منہ پھیر لیا۔ دونوں ماں بیٹی پاکستان سے دل برداشتہ ہو کر کینیڈا چلی گئیں۔ کچھ عرصہ پہلے ندا نصرت پاکستان واپس آئیں اور خان صاحب کے گانے کاپی کرنے والوں کے خلاف ایکشن لینے کا فیصلہ کیا، لیکن اسی دوران ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا۔ آج ندا نصرت لندن میں گمنامی کی زندگی گزار رہی ہیں۔ آج بھی پورا بالی ووڈ خان صاحب کا
का मुतरिफ है। कुछ ही अर्सा पहले मारूफ अदाकार अजय देवगन ने खान साहब का जिक्र आने पर उनके लिए अपने जज्बात का इजहार किया। नुसरत साहब की जो लास्ट एल्बम थी वो कच्चे धागे थी, जो मेरी फिल्म थी। बिल्कुल जी। आई रिमेम्बर नुसरत साहब, आप चलिए मैं आपके साथ वहीं रहूंगा आके, और उन्होंने ये पूरा एल्बम बनाया। नुसरत फतेह अली खान साहब आज भी अपने गीतों के जरिए सब में जिंदा हैं, मगर अफसोस इस बात का है कि गफलत ने इतना बड़ा फनकार हमसे छीन लिया। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। मजीद अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप आसानी देख सकें।